यूज करना पड़ता है, यूरिन तो रोक नहीं सकते आप सारा दिन, तो इसलिए तैयारी करके जाएं, क्योंकि पब्लिक टॉयलेट्स जो हैं वो आपको बहुत ज्यादा बीमारी पैदा कर सकते हैं। आपको हाथ साफ करने हैं, जब आप टॉयलेट का दरवाजा खोल के अंदर जाते हैं तो आपके हाथ भर जाते हैं, करोड़ों ऐसे जरासीमों के साथ आपका सामना होता है जो डिजीज प्रोड्यूसिंग हैं, जो कि बीमारी पैदा कर सकते हैं। और क्लोज सिस्टम नहीं है औरत की बॉडी का, लोअर जेनिटल ट्रैक्ट से आप जरासीम जो हैं वो पेट के अंदर जा सकते हैं, आपको पेल्विक इन्फेक्शंस कर सकते हैं, और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ब्लैडर की इन्फेक्शन, किडनी की इन्फेक्शन तक बात पहुंच सकती है। तो तरीका ये है कि आप घर से निकलते वक्त एक टॉयलेट रोल जरूर रखें अपने बैग में, एक पानी की बोतल जो इतनी सी हो जिसमें आप पानी भर सकें, और उसके अलावा आपके पास एक साबुन होना चाहिए जो कि पेपर सोप या जो भी आप लेना चाहें। आपने साबुन से हाथ पहले धोने हैं टॉयलेट में बैठने से, और उसके बाद आप टॉयलेट का जायजा लें। गंदी है तो उसको पहले मुस्लिम शावर से जरा वॉश कर लें, वॉश करके आप टॉयलेट रोल से उसको ड्राई करें और उसके ऊपर फिर थोड़ा सा टॉयलेट पेपर बिछा लें। और मुस्लिम शावर जो है वो आप ना यूज करें तो बेहतर है, क्योंकि जो पिछला शख्स जिसने वो यूज किया है उसने अपने जेनिटेलिया के पास जाके, प्राइवेट पार्ट्स के पास जाके उसको वॉश किया है। उसकी फीसेस के, स्टूल के पार्टिकल उसके अंदर हो सकते हैं, यूरिन के पार्टिकल हो सकते हैं, तो आप मुस्लिम शावर जो है उसको अवॉइड करें तो ज्यादा बेहतर है। अगर फर्ज करें आप बॉटल भूल गए हैं लाना, तो फिर उसको पहले अच्छी तरह साबुन से धो लें, थोड़ा सा पानी निकाल दें उसका, ताकि वो जो, और पूरे को धोएं, क्योंकि फिर वो जो हैंडल है उससे आपके हाथ गंदे होने हैं, वहां से जरासीम आने, और फिर आपने अपने प्राइवेट पार्ट्स को टच कर लेना है। तो इसलिए ये एहतियात बहुत ज्यादा जरूरी है, स्पेशली औरतों में, बच्चियों में, जिनको फिर पेल्विक इन्फेक्शंस हो सकती हैं, बहुत सिवियर फीवर तक बात पहुंच सकती है, उनकी ट्यूब्स ब्लॉक हो सकती हैं। तो ये एहतियात बहुत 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 जरूरी है। और अगर आपने पानी पीना बंद कर दिया कि आपको टॉयलेट में ना जाना पड़े, तो ये तो बहुत ही गलत एक्सरसाइज है, क्योंकि आगे गर्मियों में तो बहुत ज्यादा पसीना आएगा, आपके मिनरल्स जो हैं, वाटर डेफिशिएंसी हो जाएगी, उससे और प्रॉब्लम्स शुरू हो सकते हैं। तो सिर्फ यूरिन इन्फेक्शन जो है सिर्फ फीमेल्स को ही होता है? नहीं, मेल्स को तो बहुत ज्यादा होती है, लेकिन फीमेल का यूरिथ्रा की लेंथ छोटी है ना, तो दे कैन एंटर द ब्लैडर वेरी रैपिडली। यूरिथ्रा की लेंथ छोटी होने की वजह से हमें ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है। तो यही एहतियात जो है वो जो स्कूल गोइंग छोटी बच्चियां होती हैं या जो कॉलेजेस में जाती हैं, इतना उन्हें पहली बार कॉलेज में जा रही हैं, उन्होंने भी यही एहतियात करनी है। बिल्कुल, अब माओ को समझा के भेजना चाहिए। पहले तो माओ को खुद पता होना चाहिए, और उसके बाद उनको पूरे दिन के लिए तैयार करके भेजें कि क्या तुमने करना है और क्या नहीं करना। वो गंदे हाथों से कैंटीन की वो गंदी चटनियां और गंदी चीजें खा रही होती हैं, उनको कुछ पता नहीं है कि उन्होंने साबुन से हाथ धोने हैं या वो चटनियां गंदी नहीं खानी। इतना ज्यादा जीआई ट्रैक्ट की इन्फेक्शंस होती हैं, वॉमिटिंग और बुरे हालों के साथ आती हैं। सैंडविचेस तो बिल्कुल नहीं खाने, वो गंदे हाथों से गंदी जगह पे बनाए जाते हैं। आपको अंदाजा ही नहीं है कि वो सैंडविचेस जो शख्स बना रहा है उसके हाथ कितने गंदे हैं, क्योंकि वो तो कुक नहीं होगा ना। और सैंडविचेस के अंदर डालने वाली चीजें आपने उसने आना है और साफ करना है कपड़े के साथ। कौन धोता है चीजें? रात को चूहे, कॉकरोच, पता नहीं क्या कुछ वहां पे होता है जहां वो सैंडविचेस बन रहे होते हैं। तो इसलिए आप ये बाजार की चीजें नहीं, अपने लिए कोई फूड बना के लेके जाएं और वो खाएं। सारे दिन की माएं अपनी बच्चियों की तैयारी करके उनको भेजें, ताकि वो इन सारी प्रॉब्लम्स से बच सकें। तो आगे गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता जाएगा, अभी भी है गर्मी, तो हमें डाइट का किस तरह से ख्याल करना है जिससे हम इंटरनली जो है वीक ना हो? सबसे पहली बात है मिनरल आपके गड़बड़ ना हो, क्योंकि पूरी बॉडी मिनरल्स के ऊपर चलती है। मिनरल है सोडियम, क्लोराइड, पोटेशियम, ये मेन मिनरल्स हैं जिनको आपको बैलेंस में रखना है। अगर बैलेंस में नहीं रखेंगे, आपके मसल्स दर्द करेंगे, आपको हर वक्त कमजोरी फील होगी, आपका काम करने को दिल नहीं करेगा, आपकी कॉग्निटिव जो मेंटल परफॉर्मेंस है वो कम हो जाएगी। अब होता क्या है कि पसीने में सोडियम निकल रहा होता है, नमकीन होता है ना पसीना,
تو سوڈیم سارا نکل رہا ہوتا ہے، اور ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں، دھڑا دھڑ سادہ پانی پی رہے ہوتے ہیں. ہمیں نمک والا پانی پینا ہے، ORS ڈال کے پی لیں تاکہ آپ کے نمکیات خراب نہ ہو. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ٹانگوں میں بے چینی، ٹانگوں میں ہلکا ہلکا، مسلز میں درد، مسل ہائپر ایکٹیو بھی کبھی ہو جاتے ہیں، اکڑ جاتے ہیں یا کھنچ جاتے ہیں. تو یہ مسلز کی جو اور نروز اریٹیبل ہو جاتی ہیں. پوری باڈی ان نمکیات کے بیلنس سے چلتی ہے. ہر جگہ نیورو ٹرانسمیٹرز، ہارمون کی پرفارمنس، مسل، آنسو بننا، آپ کی آنکھیں جھپکانا یا کڈنی یا جو بھی ہے، پورے آرگنز جو ہیں وہ نمکیات کے بیلنس کے اوپر چلتے ہیں. اگر بیلنس خراب ہو گیا ہے تو ہر چیز جو ہے وہ کام کرنا بند کر دے گی، یا irregular آپ کے وہ سپائکس آئیں گے ہر چیز میں. یہ ایک بجلی گھر ہے، بجلی اوپر نیچے ہو گئی تو پھر آپ دیکھیں گے پورا کیا حالات ہو جائیں گے. زیادہ پسینہ آنا سے کیلشیم کی کمی بھی ہو جاتی ہے؟ نہیں، کیلشیم پسینے میں نہیں نکلتی. سوڈیم کا آپ نے دھیان رکھنا ہے. آپ نے نمک والا پانی پینا ہے. اگر کسی کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تو وہ پھر کیا کرے؟ بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کے تو اپنے نمکیات نکل گئے ہیں نا بیلنس میں. دیکھیں، جس کو بلڈ پریشر ہے، جو اینٹی ڈائیوریٹک جو بھی چیزیں کھا رہا ہے ڈائیوریسس کے لیے، یا جو بھی، آپ کو بہت دھیان رکھنا ہے گرمیوں میں کہ آپ کے نمکیات خراب نہ ہوں. کچھ ایسی بلڈ پریشر کی دوائیاں ہوتی ہیں جو نمکیات سے پلے کر رہی ہوتی ہیں. آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ اگر مجھے بہت پسینہ آ جائے یا مجھے بہت زیادہ سویٹنگ ہو یا مجھے اپنے نمکیات کیسے بیلنس رکھنے ہیں. یہ سب کو جاننا بہت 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 ضروری ہے گرمیوں میں آپ نے سوڈیم اور کلورائڈ اور پوٹیشیم کا بیلنس خراب نہیں ہونے دینا. اب پوٹیشیم جو ہے وہ وامٹنگ سے نکلتا ہے، یعنی اوپر کی جتنی بھی سیکریشنز ہیں، اوپر کے GI ٹریکٹ یعنی تھوک میں بہت زیادہ پوٹیشیم ہوتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ سٹمک کی سیکریشنز میں پوٹیشیم ہوتا ہے، اور پوٹیشیم آخر میں ختم ہو جاتا ہے سیکریٹ ہونا. تو وامٹنگ سے پوٹیشیم لوز ہوگا، ڈائریا سے آپ کے باقی منرلز لوز ہوں گے، سویٹنگ سے آپ کا سوڈیم لوز ہوگا. تو کیا کرتے ہیں کہ وامٹنگ ہو رہی ہے نا، تو پوٹیشیم کا کوئی دھیان نہیں رکھتا، اس کو سادہ پانی یا نمک والا پانی دیتے رہیں گے. پوٹیشیم جو ہے وہ صرف اور صرف پھر آپ IV دے سکتے ہیں، کیونکہ جو چیز آپ دے رہے ہیں اور وامٹ کر رہا ہے وہ تھوک کے ساتھ، اپر GI کی سیکریشنز کے ساتھ سارا پوٹیشیم باڈی کا نکل جاتا ہے. نارملی تو یہ ہوتا ہے کہ جب ہم تھوک نگلتے ہیں تو وہ دوبارہ ریسرکولیٹ ہوتا ہے ہماری باڈی میں، اور اگر وہ وامٹنگ سے نکل رہا ہے تو آپ کو یہ دھیان رکھنا ہے، کیونکہ سوڈیم کی ایکسٹریم ڈیفیشنسی میں وامٹنگ بھی بہت سیویئر ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو پوٹیشیم کی ڈیفیشنسی کے لیے کیا انٹیک کرنا ہے؟ اگر کسی کو بہت زیادہ وامٹ ہو رہی ہے تو اس کی فرسٹ ایڈ کیا ہو سکتی ہے؟ تو ہو نہیں سکتا نا، اورل انٹیک تو ہو نہیں سکتا. آپ کو فوراً کسی کلینک پہ، کسی ہاسپٹل میں جانا ہے تاکہ وہ آپ کو ڈرپ ایسی لگائیں جس کے اندر پوٹیشیم زیادہ ہو. بہت طریقوں کی ڈرپس ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ ایک ہی ڈرپ ہوتی ہے. تو ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے کہ اس کو پوٹیشیم کی اس کو کمی ہے، وہ 1 یا 2 ٹیکے پوٹیشیم کے بھی بیچ میں ڈال کے منرل والی ڈرپ آپ کو لگائیں گے، اور آپ فوراً پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈرپ لگاتے ہی سارے سمٹمز غائب ہو جاتے ہیں.